गमे ज़िंदगी गमे बंदगी गमे दो जहां गमे जावदां मेरी हर नज़र तेरी मुंतज़िर तेरी हर नज़र मेरा इम्तिहान। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, अल्लाह की अमान में होंगे। मेरी दिली दुआएं हैं कि अल्लाह ताला आपको सेहत और सलामती दे, दायमी खुशियाँ दे, दायमी एहसानियाँ दे और आप हमेशा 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 खुश रहें। आप भी मुझे अपनी दुआ में ज़रूर याद रखा करें, क्योंकि मैं हमेशा आपको अपनी दुआ में याद रखती हूँ। और कहते हैं कि जो दुआएं होती हैं वो अनमोल होती हैं, दुआओं का कोई बदल नहीं होता। थैंक यू, शुक्रिया, ये जो चीज़ें होती हैं ये दुआओं का जो है ये मोल नहीं होती हैं। दुआएं अनमोल होती हैं। दुआ के बदले दुआ तो दी जा सकती है, लेकिन दुआ के बदले में थैंक यू कहना, शुक्रिया कहना या इस तरह के कोई अल्फाज इस्तेमाल करना, मेरे ख्याल में ये उस दुआ की जो है ना वो कीमत कम करने के बराबर है। तो मेरी मुख्तलिफ टॉपिक पे आप लोगों से बात होती रहती है। जो मेरे माइंड में जो चीज़ मैंने शेयर करनी होती है, जो मुझे मेरे माइंड में एक चल रही होती है, मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करती हूँ। और आप लोगों की मोहब्बतों का, आप लोगों की जो दी गई तवज्जो का और आप लोगों की बेतहाशा आपके रिस्पॉन्स का मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ। अल्लाह ताला आपको भी दायमी कामयाबियाँ दे और आपको लाजवाल लाजवाल खुशियाँ दे, आमीन। टॉपिक को आगे बढ़ाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और आगे शेयर भी कर दीजिए। आज का टॉपिक है कि हम अल्लाह ताला की बनाई हुई ऐसी मखलूक हैं जो अज़ल से लेकर अबद तक एक नाशुक्री की जो एक है फितरत, उसको हम इख्तियार किए हुए हैं। हम ये समझते हैं कि अगर कोई बंदा खूबसूरत है तो उसमें उसका कोई कमाल है, अगर कोई बदसूरत है तो उसमें उसका सारा कसूर है। जबकि अगर हम किसी को खूबसूरत कह रहे होते हैं तो वो अल्लाह ताला की बनाई हुई चीज़ की तारीफ़ कर रहे होते हैं। अगर हम किसी को बदसूरत कह रहे होते हैं तो हम अल्लाह ताला की बनाई हुई चीज़ की तौहीन कर रहे होते हैं। मैं पिछले दिनों एक औरत से मिली और मुझे पता चला कि अल्लाह ताला जो है जिसको जिस हाल में रखता है बहुत अच्छा रखता है। वो एक 1.5 फीट की औरत थी और उस पे मैंने एक वीडियो भी बनाई तफसीली और मैंने अपने दूसरे चैनल पे लगाई। और मैंने यकीन करें कि वो जो 1.5 फीट की औरत थी, मैंने उसके साथ बातचीत की, उसके साथ पूरा दिन गुजारा। और अल्लाह ताला ने जो उसको बना दिया था उस पे उसके चेहरे पे एक दफ़ा भी मैंने मायूसी नहीं देखी, एक दफ़ा भी मैंने उसके मुंह से ना शुक्री के अल्फाज नहीं सुने। जबकि वो 1.5 फीट की औरत थी और जो भी बंदा उसको देखता उस पर हंसता, उस पर बात करता कि ये ऐसी है, ये वैसी है। जबकि मैंने तकरीबन जितना भी टाइम उसके साथ गुजारा, मेरा दिल ने किया उस औरत की ज़िंदा दिली देखते हुए, उस औरत की शुक्रगुज़ारी देखते हुए और उस औरत की जो ज़िंदगी का जो उसने रहना सहना वो देखते हुए, मेरा एक दफ़ा भी दिल नहीं किया कि मैं उस पे ये बात करूं कि इसको अल्लाह ताला ने ऐसा बनाया। अगर किसी को अल्लाह ताला ने खूबसूरत बनाया तो मुझे ये बताया कि उसमें उसका क्या कमाल है। उसने अल्लाह ताला को पैसे तो नहीं ना भेजे। अगर किसी को बदसूरत बनाया तो उसमें बताया कि उसमें उसका क्या कसूर है। तो हमारे माशरे का ये अलमिया है कि हम खूबसूरती जो है, गोरे रंग को हम खूबसूरती कहते हैं, लंबे कद को हम खूबसूरती कहते हैं। और जिसका कुछ रंग अगर काला होता है या जो बंदा किसी भी तरह थोड़ा सा मफलूज होता है, उस पे उसको हम हमेशा अपनी हिट पे रखते हैं। क्यों? अगर देखा जाए तो ये सारी तख्लीक मेरे रब की है। उसने जिसको जैसा चाहा उसको वैसा बना दिया। हम कौन होते हैं कि हम किसी को हिट करें? हम किसी को, अगर हम किसी को कहते हैं कि इसकी नाक मोटी है, मुझे ये बताएं कि उसने अपनी नाक खुद बनाई है? उसकी नाक अल्लाह ने बनाई है। तो हम किसके साथ झगड़ा कर रहे हैं? अपने अल्लाह के साथ। अगर हम कहते हैं कि ये फ़लाँ बंदा तो काला है, मुझे ये बताएं कि उसको काला किसने बनाया? उसको मेरे रब ने बनाया। तो हम किसकी तौहीन कर रहे हैं? अपने रब की कर रहे हैं। किसी को हम अगर कहते हैं कि ये इसका इसका कद छोटा है, ये मफलूज है, हम किसकी मतलब नाशुक्री कर रहे हैं? किसको ये बता रहे हैं कि अल्लाह बनाने वाले को बता रहे हैं कि तुमने ठीक नहीं बनाया फ़लाँ बंदा, इसको तुमने काला बना दिया, इसका तुमने नाक मोटा बना दिया है। वो हम मतलब हम ये बताने की कोशिश कर रहे होते हैं कि हम अल्लाह को ये बता रहे होते हैं जैसे कि हम तुमसे इसको बेहतर बनाते हैं। तो ये कितनी बड़ी जो है ना, ये कितनी बड़ी जो है ना बात है। अगर आप इसको सोचें तो कभी कोई इंसान किसी का मजाक ना उड़ाए,
کبھی کوئی انسان کسی کو یہ نہ کہے کہ کوئی کالا ہے، کبھی کوئی کسی کو یہ نہ کہے کہ یہ گورا ہے، مطلب جو کوئی گورا ہے، جبکہ ہمارے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ کسی کالے کو گورے پہ، کسی گورے کو کالے پہ، کسی عربی کو اجمی پہ، کسی اجمی کو عربی پہ کوئی فوقیت حاصل نہیں۔ ہر انسان برابر ہے، جتنے بھی انسان دنیا میں ہیں سب برابر ہیں، اور کسی کو کسی پہ کوئی فوقیت حاصل نہیں۔ ہاں، اپنے عملوں کی بنا پر آپ نے، اپنے کردار کی بنا پر آپ نے چھوٹا یا بڑا ہونا ہے، یا اللہ تعالیٰ کی نظر میں آپ نے اعلیٰ اور ادنا ہونا ہے۔ میں یہ سمجھتی ہوں کہ جس کو جو اللہ نے بنایا ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف سے اس کو بہت خوبصورت بنایا ہے۔ ہم کسی کو بھی اگر ہٹ کرتے ہیں تو ہم اس بندے کو ہٹ نہیں کر رہے ہوتے۔ اگر وہ بدصورت ہے، اس کی ناک موٹی ہے، اس کی آنکھیں چھوٹی ہیں، اس کی ایک ٹانگ نہیں ہے، اس کا ایک بازو نہیں ہے، وہ چل پھر نہیں سکتا، یا اس کا منہ صحیح طرح نہیں بنا ہوا، تو وہ اس نے خود نہیں بنایا۔ کیونکہ اگر ہم اس کو برا بھلا کہیں گے یا اس کو نفرت کی نگاہ سے دیکھیں گے تو ہم اس رب کو یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ تم نے اگر اس کو بنایا تو اچھا نہیں بنایا۔ تو آپ پھر یوں کریں کہ جس کو آپ یہ کہتے ہو کہ یہ اچھا نہیں ہے، کالا ہے، یا یہ اس کی ناک موٹی، آپ خود اس کو دوبارہ سے بنا دیں اگر آپ کے اختیار میں ہے تو۔ کوشش کیا کریں کہ کسی انسان کو ہٹ نہ کریں، جس کو جو اللہ نے بنایا ہے اس نے ٹھیک بنایا ہے۔ صرف آپ لوگوں کی اگر پرکھ کریں تو اس کے کردار کی وجہ سے، اس کے اخلاق کی وجہ سے، اس کے اندر کے انسان کی وجہ سے کیا کریں۔ اس کے کردار کو برا بھلا کہہ سکتے ہیں، اس کے اندر میں کوئی ایسی خامی ہے تو اس کو آپ برا بھلا کہہ سکتے ہیں، اس نے اگر آپ کے ساتھ کچھ برا عمل کیا تو اس کو آپ کہہ سکتے ہیں۔ یہ ایک چیزیں ہونے والی ہیں، اس پہ جو ہے یہ بولا جا سکتا ہے، لیکن کسی کی شکل و صورت، کسی کی جو قد کاٹ ہے، کسی کا چلنا پھرنا، کسی کا مفلوج ہونا، کسی کا نامکمل ہونا، یا کسی کا بات کرنے کا سٹائل نہ اچھا ہونا، اس کی بات تعریفی کرنا، آپ یوں سمجھ لیں کہ آپ اپنے رب کی بات تعریفی کر رہے ہوتے۔ تو اس چھوٹی سی جو گناہ سے، اس چھوٹے سی جو خامی آپ میں، اس سے کوشش کیا کریں کہ آپ اپنے آپ کو دور رکھ سکیں، اور کوشش کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ہر تخلیق، اس میں چاہے چونٹی ہے، اس میں مکوڑا ہے، اس میں کیڑا ہے، اس میں کچھوا ہے، خرگوش ہے، ہر چیز کی ساخت اللہ تعالیٰ نے چن چن کے بنائی ہے اور بہت خوبصورت بنائی ہے، اور پتہ نہیں اس میں کیا مصلحت پوشیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے شکلیں الگ الگ بنائی ہیں، کسی کو کسی طرح بنایا ہے، لیکن اس میں مصلحت ضرور ہے کہ اللہ سب کو ایک جیسا بھی بنا سکتا تھا۔ کیا اس کے اختیار میں نہیں تھا کہ وہ سب کو گورے بنا دیتا؟ کیا اس کے اختیار میں نہیں تھا کہ سب کو وہ بالکل ایک مکمل انسان بنا دیتا اور دیکھنے اتنا زیادہ خوبصورت بناتا کہ لوگ دیکھتے رہ جاتے؟ اگر اس نے ایسا کیا ہے تو اس میں کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اس میں کوئی مصلحت پوشیدہ ہے۔ اگر وہ چھوٹے نہ بناتا تو بڑوں کا احترام کون کرتا؟ اگر وہ بڑے نہ بناتا تو چھوٹوں پہ شفقت کون کرتا؟ ہر چیز میں مصلحت ہے، اس لیے آپ اللہ تعالیٰ کی مصلحت کو سمجھتے ہوئے کوشش کیا کریں کہ کسی کی توہین نہ کریں، کسی کو برا بھلا نہ کہیں، کسی کے نین نقش میں کوئی خامی نہ نکالیں۔ کوئی پا جائے تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کی نظر میں بہت خوبصورت ہے، دنیا کا ایک نور ہے، وہ بھی دنیا کی ایک رونق ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جس کو جہاں پہ سیٹ کرنا ہے اسی طرح کی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے لیے تو یہ ساری دنیا ایک پلیٹ میں سجے ہوئے چند دانوں کی طرح ہے، جو ہر دانہ اس کی نظر میں ہوتا ہے اور ہر وقت ہوتا ہے، اور اس وجہ سے اس نے کس دانے کو کس جگہ پہ سیٹ کرنا ہے اور کس طرح کا کرنا ہے یہ صرف اس ذات کو پتہ ہے۔ میری کوئی بات بری لگی ہو تو میں آپ سے معافی چاہتی ہوں۔ کوشش کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی چھوٹی سے چھوٹی، ادنا سے ادنا، بدصورت سے بدصورت ترین چیز کی بھی آپ تعریف کیا کریں اور اس کو سبحان اللہ ضرور بولا کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور زینب کو دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم۔